बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। अगर आपने न्यूज़ टू यू को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, शेयर नहीं किया, तो जनाब इसको सब्सक्राइब भी कर लें। बड़ी खबरें आज भी आपको हम देंगे। पीटीआई के अंदर क्या चल रहा है, राजा साहब ने कुछ चीज़ें आपको बताई, उसी का एक तसलसल। फिर एक बड़ा फैसला, साबिक चेयरमैन वापडा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मुजम्मल हुसैन FIA में तलबी होगी। 2 करोड़ 5 करोड़ का मामला नहीं है जनाब, सीधा सीधा 1.5 अरब का मामला है, कौमी खजाने का गबन। और ये बहुत बड़ी खबर है कि साबिक जर्नैल एहतसाब के कटहरे में आ गया है। और फिर वो जनाब आला जब इंसाफ का तराजू अपने पलड़े आगे लेकर चलता है, तो फिर या अपने पलड़ों पे वज़न डालता है, तो फिर जनाब हसन और हुसैन नवाज की ज़मानत के बाद बर्रियत भी हो जाती है। आज वो 3 जो एहतसाब रेफरेंसेस थे, इवन फील्ड, फ्लैगशिप और अजीज़िया रेफरेंसेस, उसमें वो बरी हो गए हैं। फैसला सुना दिया एहतसाब अदालत के जज ने, क्योंकि मरकज़ी मुल्ज़मान तो पहले ही छूट गए। तो जनाब आगाज़ करते हैं सबसे पहले बड़ी खबर का। FIA ने साबिक चेयरमैन वापडा लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मुजम्मल हुसैन को 22 मार्च को तलब किया है, दिन 11:30 बजे, कि वो हाज़िर हूँ FIA एंटी करप्शन सर्कल लाहौर। और ये कोई मामूली मामला नहीं है, शिकायत थी, और शिकायत थी जनाब ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल की, जिसमें उन पर ये इल्ज़ाम है कि उन्होंने 128 मेगावाट के क्याल खार हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट के कॉन्ट्रैक्टर को नाजायज़ फ़ायदा पहुंचाया। मंसूबे के कॉन्ट्रैक्टर सिनो हाइडर, ये कंपनी है, कि डिफ़ॉल्ट होने पर उसकी परफॉर्मेंस गारंटी ज़ब्त नहीं की गई। KfW बैंक जर्मनी ने मंसूबे को फाइनेंस किया। कॉन्ट्रैक्टर की जानब से इल्तवा पर लागत में बेतहाशा इजाफा हुआ। डिफ़ॉल्ट कॉन्ट्रैक्टर को दीगर मंसूबों यानी कि भाषा डैम और महमद डैम के ठेकों में शिरकत से भी नहीं रोका गया। FIA ने तो जनाब इन तमाम तर इल्ज़ामात का जवाब देने के लिए जनरल रिटायर्ड मुजम्मल हुसैन को कहा है कि वो 22 मार्च को दिन 11:30 बजे इंक्वायरी में पेश होकर अपनी पोजीशन वाज़े करें, मुतल्लका दस्तावेज़ात भी साथ लाएं, रिकॉर्ड लेकर आएँ। और PTI के दौरे हुकूमत में इनको चेयरमैन वापडा लगाया गया था, और जब फिर 2022 में PDM की हुकूमत आई थी, तो फिर इन्होंने इस ओहदे से इस्तीफ़ा दे दिया था। तो ये एक बड़े साबिक जर्नैल के ख़िलाफ़ इंक्वायरी का होना और तलबी होना, ये वाकई बहुत बड़ी ख़बर है। और इसी वजह से मैंने कहा कि ये एहतसाब का जो कुल्हाड़ा है, अब लग रहा है कि ये सब पर चलेगा। जिन्होंने भी इस कौम का माल खाया है, वो पेश होंगे और उनसे वो माल वसूल किया जाएगा। दूसरी जो अहम खबर, तहरीक इंसाफ में जो फूट पड़ी हुई है, अब वो फूट जो है वो पार्लिमानी ओहदों तक पहुंच गई है। और पहले तो ग्रुप बंदी थी, अब ये है कि पार्टी के अंदर एक नहीं कई फॉरवर्ड ब्लॉक बनने जा रहे हैं। वफाक और सूबों में पार्लिमानी ओहदों के लिए जो तैमूर सलीम झगड़ा हैं और असद कैसर, वो पार्टी क़यादत के फ़ैसलों से नाला हैं। हम ख्याल रहनुमाओं से खुफिया मुलाकातें कर रहे हैं। फिर जो सेनेट इलेक्शन के लिए जुल्फ़ी बुखारी, हामिद खान, सनम जवेद को टिकट दिए गए हैं, इस पर भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं कि जो लोग जेल में बैठे हुए हैं उनको आप कवरिंग कैंडिडेट बना रहे हैं। जिस तरह वो उमर सरफराज चीमा, यास्मीन राशिद, उनको आप कवरिंग कैंडिडेट या ऐसी पोजीशन पे ला रहे हैं टेक्नोक्रेट की नशिस्तों पे
جہاں پہ انہوں نے جیتنا ہی نہیں ہے. تو یہ کور کمیٹی کے اندر بہت زیادہ یہ معاملہ ہوا، جس کی وجہ سے چیزیں جو ہیں وہ پھیلتی چلی گئیں. یہ میں آپ کو بتانا چاہ رہا تھا کہ یہاں پہ کچھ نام آپ کو بتاؤں کہ ایک جو گروپ ہے جس کی سربراہی نام نہاد بیچارہ، وہ نام نہاد میں اس وجہ سے کہتا ہوں کہ بے اختیار ہے. چیئرمین جو ہے وہ بانی چیئرمین نہیں، چیئرمین بیرسٹر گوہر، اسد قیصر، علی محمد خان، بیرسٹر سیف اور وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور، یہ آ گئے جی مفاہمت کی پالیسی کے اوپر. اور ان کا یہ کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی کے جیل کے باہر آنے تک مفاہمتی پالیسی اختیار کرنی چاہیے، اور عوام جو ہے مشکلات سے دوچار ہیں. دوسرا دڑا اس مفاہمتی پالیسی کے خلاف ہے، وہ ہے بیرسٹر علی ظفر، شیر افضل مروت، بیرسٹر عمیر نیازی، عامر ڈوگر، عمر ایوب. یہ کہتے ہیں نہیں جی، جارحانہ رویے اپنائیں. ٹھیک ہے. اور تیسرا ایک دڑا ہے، وہ ہے کہ ہمیں خود سے کوئی فیصلے نہیں کرنے چاہیے، جو بانی چیئرمین کے فیصلے ہوں اس کے اوپر منوان عمل درآمد کرنا چاہیے. اچھا، جو تیسرا دڑا ہے اس کے اندر علیمہ خان بھی شامل ہیں. وہ پارٹی میں ان ہو رہی ہیں، لیکن ان کے اور شیر افضل مروت کے اختلافات بہت زیادہ ہیں. یہ شیر افضل مروت کو ہم میڈیا والوں نے، ویسے سوشل میڈیا والوں نے اور میڈیا والوں نے لیڈر بنا دیا، ویسے لیڈر ہے نہیں ہے. تو اب وہ ایک مرکزی عہدیدار جو ہے وہ بنا ہوا ہے. اس سے آپ جو ہے وہ اندازہ جو ہے وہ کر سکتے ہیں کہ ان کی سوچ اور خیالات جو ہیں وہ کیسے ہیں. تو یہ بھی ایک پارٹی کے اندر جو فارورڈ بلاک کی گروپ بندی اب فارورڈ بلاک کی طرف جو ہے وہ بڑھ رہی ہے. تیسری خبر، حسن اور حسین نواز یہ ہیں جی جناب، نیب کے ان 3 ریفرنسز سے بری ہو گئے ہیں جس میں ان کو شریک ملزم ٹھہرایا گیا تھا نواز شریف کے ساتھ، مریم نواز کے ساتھ. وہ ایون فیڈ والا العزیزیہ فلیگ شپ ریفرنسز. تو انہوں نے کہا جی جب مرکزی ملزم ہی رہا ہو گیا، اس کے کیسز ختم ہو گئے، تو پھر بیچاروں کو رکھنے کی کیا ضرورت ہے. تو نیب نے بھی کوئی اعتراض نہیں کیا، نظر ثانی اپیل بھی نہیں کی. اللہ اللہ خیر صلی اللہ. تو یہ جو حسن اور حسین جو ہیں وہ جناب آج ان کی بریت احتساب عدالت سے جو ہے وہ ہو گئی ہے. معاملات جو ہے میاں صاحب جا رہے ہیں جناب، روانگی ان کی کنفرم ہو گئی ہے. میاں نواز شریف صاحب سعودی عرب جائیں گے، پھر سعودی عرب سے لندن جائیں گے. واقفان حال کا کہنا ہے کہ مریم نواز، حسن اور حسین نواز بھی ساتھ ہوں گے سعودی عرب میں. وہ عمرہ بھی ادا کریں گے اور رمضان المبارک کا آخری عشرہ ہمیشہ کی طرح وہاں پہ گزاریں گے. بعض اہم سعودی شخصیات کے ساتھ ان کی ملاقاتیں بھی طے ہو رہی ہیں. ٹھیک ہے جی. اور اس کے بعد وہ لندن جائیں گے. لندن سے پاکستان آئیں گے یا نہیں آئیں گے یہ میں کچھ نہیں کہہ سکتا، کیونکہ لندن میں قیام کے دوران انہوں نے کہا ہے کہ میں نے اپنا میڈیکل چیک اپ کرانا ہے. کیونکہ جو سسٹم یہاں پہ حکومتی نظام لایا گیا ہے اس سے میاں صاحب سیدھی سی بات خوش نہیں ہیں. لیکن وہ بیچارے بس مجبور ہیں، کیا کریں. ایک طرف بھائی ہے، دوسری طرف بیٹی ہے، تو وہ اس کو تسلیم کر کے جو ہے وہ بیٹھے ہوئے ہیں. لیکن وہ جا رہے ہیں سعودی عرب اور پھر لندن جائیں گے. تو وہ اپنی کل ان کی ایک جملہ آپ نے سن لیا نا، وہ کہ اور کتنی بجلی مہنگی کرو گے، اور کتنی گیس مہنگی کرو گے، اور عوام کو مہنگائی میں کتنا مارو گے. بس یہی کافی ہے. آپ میرا اشارہ سمجھ گئے ہوں گے کہ نواز شریف کے ذہن میں کیا چل رہا ہے. پاکستان زندہ باد.